औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल भाई हैं जिन्होंने ये सवाल पूछा कि चेहरे की डेफिनेशन कैसे करेंगे। सबकी दो आइज़, नोज़, लिप्स हैं, लेकिन असल में चेहरा है क्या? चेहरा, फेस, शक्ल। मैंने आज किसी न्यू इंसान को राह पे चलते देखा, उस पे नज़र पड़ गई। सबसे पहले इंसान की शख्सियत में उसके चेहरे को देखा जाता है, उस पे नज़र पड़ती है और फिर ये पहचान होती है कि ये एक मर्द है या एक औरत है। अल्लाह पाक ने इंसान को चेहरा उसकी शनाख्त के लिए अता किया और ये उस अल मुसव्विरो के इंतहाई वराउल वरा सिफ़ है कि उसने हर चेहरे पे एक जैसी, यानी देखने के लिए दो आइज़, नोज़, लिप्स बनाए। इसके बावजूद उसकी कुदरत कामिला का ये भी इंतहाई वस्फ़ है कि हर चेहरा दूसरे से मुख्तलिफ नज़र आता है। सुभान अल्लाह। देखने की हद तक हर चेहरा एक चेहरा ही होता है, मगर चेहरे को समझने के लिए कुलिया थोड़ा सा मुख्तलिफ है। इंसान की पहचान का बुनियादी ज़ाहरी वस्फ़ ही चेहरा है। मिसाल के तौर पर ये मिस्टर अहमद हैं या ये मिस राबिया हैं। कभी कभी हम देखते हैं कि जिन घरों में जुड़वा बहन भाई मौजूद हों और उनकी शक्लों में फ़र्क ना हो, तो उनके अपने पेरेंट्स तक धोखा खा जाते हैं कि इनमें से किसको मुखातिब कर रहे हैं। तो पहली बात तो ये है कि अल्लाह का शुक्र जिसने हमें हमारी शनाख्त के लिए चेहरा दिया, ताकि हम एक दूसरे को आसानी से पहचान पाएँ। अब ये तो हो गई सादा मिसाल, ज़ाहरी मिसाल कि चेहरा है क्या। अब ज़रा इससे आगे बढ़िए कि बुनियादी एज़ा, दो आइज़, एक नोज़, लिप्स वगैरह एक जैसे होने के बावजूद, उनके हिस्से एक जैसे अमल रखने के बावजूद, इंसानों में कई खैर वाले होते हैं और कई शर वाले चेहरे होते हैं। हम ज़ाती किसी को भी नहीं जानते, तब भी किसी अजनबी को अचानक देखकर बिला वजह डर जाते हैं, या किसी चेहरे को देखकर खुशी महसूस करते हैं, या किसी चेहरे को देखकर मासूमियत नज़र आती है, या किसी चेहरे को देखकर प्यार आता है, या किसी चेहरे को देखकर सलामती नज़र आती है, या किसी चेहरे को देखकर अल्लाह याद आता है, या किसी चेहरे को देखकर घिन आती है। इसकी क्या वजह है? तो वही दो आँखें, एक नाक, होंठ, कान। मगर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए है क्योंकि चेहरे की एक दूसरी पहचान भी है जो तासुरात कहलाती है। वो तासुर, वो असर जो उसे देखकर आपको महसूस हुआ, वो है असल चेहरा। और यहाँ तक अमूमन आम तौर पर तकरीबन हर इंसान की फीलिंग पहुँच ही जाती है। बल्कि आपने शायद कभी गौर किया हो कि मासूम बच्चे जो अभी सही बोल भी नहीं पाते, क्योंकि उनकी रूह मासूम होती है, पाकीज़ा होती है, अभी मासियत से दूर होती है, मगर वो मजमे में या अपने घर में आए किसी अजनबी को देखकर या मेहमानों में किसी चेहरे को देखकर रोने लग जाते हैं। ना उसने अभी इस बच्चे को उठाया, ना बात की, मगर ये असर पड़ा कि बच्चा घबरा गया। अभी तक बच्चे ने ना कोई नफ्सियात की किताब पढ़ी है, ना ही किसी जगह का तालिब इल्म है, ना किसी सूफ़ी का मुरीद है। और इसी तरह बेज़ुबान जानवर बहुत जल्दी हर चेहरों का तासुर कबूल करते हैं। आपने कई बार सुना होगा, पढ़ा होगा कि फ़लाँ जंगल में कोई बुज़ुर्ग थे, तो वहाँ के वहशी जानवर शेर, अजदहे वगैरह देखकर अपना राह बदल लेते थे या उनकी बात मानते थे, उनकी आँखों के इशारे को समझते थे।
اب ان وحشی جانوروں کو جو کہ چیڑ پھاڑ سے جن کا مطلب ہے، تو ایسا کیا نظر آ گیا اس چہرے میں جس کو وہ دو آنکھیں، ناک، ہونٹ ایک عام انسان جیسے، تو مگر اس چہرے کے پیچھے چھپے جو تاثرات جو متاثر کرتے ہیں وہ بے زبان جانور تک محسوس کرتے ہیں، جنات بھی محسوس کرتے ہیں۔ تو اگر پہچان اکثر نہیں کر پاتے تو وہ خود انسانوں ہی میں سے بیشتر انسان ہیں جو چہرے کے پیچھے چھپے چہرے کو پاتے نہیں، اور انہی انسانوں میں سے کچھ اللہ والے ایسے ہوتے ہیں جو اللہ پاک کے عطا کیے ہوئے فضل سے بندوں کو ان کے چہرے سے ہی پہچان جاتے ہیں کہ یہ آفت ہے یا رحمت، یہ جنت ہے یا دوزخ، یہ آگ ہے یا شبنم، یہ انعام یافتہ ہے یا مغضوب علیہم۔ جیسا کہ سورہ کہف میں واقعہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ، اللہ سے کلام کرنے والے، یہ درجہ، اور ساتھ ہمراہی ہوئے ان کے حضرت خضر علیہ السلام، اللہ کا ایک پیارا بندہ، وہ پہچان گئے اس بچے کے چہرے سے کہ یہ شکی ہوگا، سخت گناہ گار ہوگا، کافر بنے گا، اور چونکہ اس کے ماں باپ کیونکہ نیک نامی ہیں تو ان کا نام اچھا لیا جاتا رہے، تو اللہ کے حکم سے انہوں نے اس بچے کو قتل کر دیا، جبکہ یہ حکمت اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی نہیں پہچان پائے اور احتجاج بھی کر دیا، کیونکہ فطرت میں نرم مزاج تھے، درد دل رکھتے تھے۔ تو یہ جو چہرہ ہے نا، دو آنکھوں والا، ناک والا، ہونٹوں والا، یہ رب کی جو بنانے میں اس کی تصویر کشی میں اپنی ذات میں مکمل ہے، خصوصیت میں مکمل ہے، کیونکہ رب تعالیٰ کی کسی تخلیق میں کوئی کمی نہیں، کوئی بے ربطگی نہیں، چاہے کتنی بار نگاہ دوڑا لو ہر بار یہ ناکام لوٹے گی۔ یہاں تک تو کام ہو گیا، اب جس وقت یہ چہرہ آیا انسان کی ملکیت میں، اس کے اختیار میں، اس کے استعمال میں، تب یہی دو آنکھیں، یہی ہونٹ، ناک، نقشہ، اس کی تاثیر بدلتی گئی انسان کے اعمال، اس کی نیتوں، اس کی خواہشوں، اس کی آرزوؤں کے ساتھ ساتھ۔ دکھتا اس آنکھ سے بھی ہے جو برائی دیکھتی ہے، سنتے وہ کان بھی ہیں جو گناہ سنتے ہیں، بولتی وہ زبان بھی ہے جو جھوٹ بولتی ہے۔ وہ جس چہرے پہ لگی ہیں اس کے اندر کی دل کی کالک، دل کا زنگ اس کے چہرے پہ نظر آتا ہے، اس کو جس کو نظر آتا ہے، اور جو آنکھوں والے اندھے ان جیسے ہوتے ہیں وہ نہیں دیکھ پاتے۔ یہ چہرے انسان کا آئینہ ہے، جیسا تمہاری خصوصیت ہے ویسا ہی رخ دیکھو گے۔ یہ چہرے انسان کا اول ہیں، آخر ہیں، یہ چہرے انسان کا حاضر ہیں، انسان کا غیب ہیں، اور یہی چہرے انسان کی دنیا ہیں، یہی آخرت بننے والی ہیں۔ چہرہ وقت ہے، وقت کا نشان ہے، وقت کی آواز ہے، نیتوں کا خلاصہ ہے۔ چہرے کتاب ہیں ہر اس مصنف کی جو اس کو لیے پھر رہا ہے، ہر چہرے کی اپنی کتاب ہے، ہر آنکھ کی اپنی نگاہ ہے، اپنی نظر ہے، اور اس نظر پہ نظارے کا فیصلہ کر دیا جاتا ہے۔ فی امان اللہ۔